कल का दिन है आपके पास। डॉक्टर साहब मेरी वाइफ ठीक तो हो जाएगी? इंशाल्लाह ऑपरेशन के बाद शील बी फाइन। अब क्या होगा? जब अपनों ने हाथ बढ़ाया। पापा मेरी एडवांस सैलरी का लोन अप्रूव हो गया है। बेटा लोन? अम्मी ने भी तो अपना गोल्ड रखवा कर लोन लिया था मेरी एजुकेशन के लिए। इन्हीं अपनों ने साथ निभाया। नेशनल बैंक आपको जिंदगी के किसी मोड़ पर अकेला नहीं छोड़ता। NBP एडवांस सैलरी लोन से हासिल कीजिए 20 लाख तक की फाइनेंसिंग, तेज तरीन प्रोसेसिंग, कम तरीन मार्कअप। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, कौम का अपना बैंक। हालात बदलने का वादा। इंशाल्लाह पाकिस्तान को अगले 10 सालों में हम एशियन टाइगर बना सकते हैं। गरीबों की हालत बेहतर करने का अज़्म। रिश्वत और करप्शन का खात्मा। मेरिट पर होगा हर काम। इंसाफ पर मबनी माशरे का क़याम। ये है हम सब का ख्वाब, यकीनन बनेगा नया पाकिस्तान। ये है टाइम असल पाकिस्तानी बनने का, ये है टाइम नया पाकिस्तान बनाने का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान मुख्तार अहमद भट्ट, TNN TV नेटवर्क पर। आपने देखा होगा कि जब से PTI की हुकूमत बनी है उस वक़्त से मुश्किलात का शिकार है, और ये चीज़ उनके इल्म में थी कि फाइनेंशियली कंट्री जो है वो ब्रोक हो चुकी है, कर्ज़े बड़े चढ़े हुए हैं और सर्कुलर डेट बहुत बड़ा हुआ है 1.7 ट्रिलियन रुपीस का। इसी तरीके से जो बिज़नेस कम्युनिटी है उनके रिबेट भी हैं 200 बिलियन रुपीस। तो ये मुश्किलात तो थी, उनकी नॉलेज में था, और हमेशा से ये आता रहा है कि एक लिहाज से वो शैडो कैबिनेट होती है जो अपोजिशन पार्टी होती है, लेकिन बज़ाहिर ऐसे लगता है कि होमवर्क इनका ठीक नहीं था। आपने देखा होगा दबे दबे लफ्ज़ों में कभी कहते हैं हम IMF के पास जाएंगे, कभी कहते हैं हम नहीं जाएंगे। अभी वज़ीर-ए-आज़म साहब ने हाल ही में बयान दिया है कि हो सकता है हमें वहाँ ना जाना पड़े, और मेरे ख्याल में इस सिलसिले की जो कड़ी नज़र आती है वो यही है कि वो सऊदी अरब तशरीफ़ लेके जा रहे हैं 23 तारीख को। 3 दिन का उनका दौरा है, रियाद में कॉन्फ्रेंस में भी वो शिरकत करेंगे। तो यकीनन हम सऊदी अरब की तरफ से तो हमेशा पुरुमीद रहते हैं, हर बुरे वक्त में हमें उन्होंने हमारा साथ दिया है। जहाँ तक फ्यूल का ताल्लुक़ है वो डेफर पेमेंट में तो पहले भी देते रहे हैं, अभी भी दे सकते हैं, मुफ्त भी दे सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन हमारे कुछ जो ताल्लुकात हैं उनमें थोड़ा सा झोल यकीनन आया हुआ है ईरान की वजह से। तो अब ये जो चीज़ें हैं ये सब जब इकट्ठी हो जाती हैं तो फिर ज़रा मुश्किलात में थोड़ा इजाफ़ा हो जाता है, और उसके अजाले के लिए थोड़ा ज़रा एक तो हमें फ्लेक्सिबिलिटी शो करनी पड़ेगी, और दूसरा इस सिलसिले में हमें काम भी करना पड़ेगा। और दूसरा आपने देखा होगा कि जो मुल्की हालात हैं वो वैसे के वैसे ही हैं जो पिछले 70 साल से चले आ रहे हैं। कोई मैच्योरिटी नज़र नहीं आती सियासतदानों में, असम्बली को अखाड़ा बना लेते हैं। आपने पंजाब असम्बली में देखा किस किस्म का रंपस हुआ है, वहाँ पर मेंबरों ने गुत्थम गुत्था हुए हैं, कुर्सियाँ उलट पलट कर दी, बजट की कापियाँ फाड़ दी, मेज़ों का बेड़ा गर्क कर दिया। ये पब्लिक प्रॉपर्टी है, खुदा का खौफ करें। एक आवाम के गरीब पैसा है जो आपको याशियों के लिए आपको दिया गया है, ये इसलिए आपको भेजा है कि आप वहाँ जाके आपस में लड़ाई झगड़ा करें। मेरा किसी एक पार्टी से सवाल नहीं है, अपोजिशन से नहीं है, ये इसमें हुकूमती अरकान भी जो है वो भी शामिल हैं। ये कोई तरीका अच्छा नहीं है। दुनिया में प्रोटेस्ट होता है, एहतजाज होता है, बेशुमार आपके जो व्यू पॉइंट्स हैं आप अक्रॉस दी टेबल आप बयान करें, कोई ऐसी बात नहीं है। क्योंकि जो उन्होंने नमूना पेश किया, हमारा तो ये ख्याल था कि ये जितने लोगों ने भी इसमें हिस्सा लिया है एहतजाज में, जो कि बेजा एहतजाज था, इसको एहतजाज नहीं कहना चाहिए, मैं इसको वैसे कहूँगा कि ये एक लिहाज से देखा जाए, मुझे लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, गुंडागर्दी में ज़ुमरे में आता है। तो हमारे मेंबरों को चाहिए कि कम से कम वो इस चीज़ का जो है ना इसका एहसास करें कि हम अपना जो इमेज है वो बुरी तरह से सारी दुनिया में मजरू कर रहे हैं। इतलात हैं कि 6 जो अरकान सूबाई असम्बली हैं उनकी रुकनीत मुअत्तल कर दी गई है, लेकिन दिस इज़ नॉट एनफ।
व्हाट इज 6 आदमी तो नहीं थे वहाँ पे, तो एक हजूम था जो इस काम में शामिल था। या तो सबकी मुअत्तल करते या फिर किसी की भी नहीं करते। और उन्होंने फिर आप ये देखें जो मुअत्तल की है, उसके प्रोटेस्ट में जो बाकी मेंबर हैं PMLN के, बहुत अपोजिशन भारी अक्सरियत में जैसे आपके इल्म में है, वो उन्होंने एहतजाज कर दिया है। इसी तरीके से आपने देखा होगा शहबाज शरीफ साहब का प्रोडक्शन आर्डर आया कौमी असम्बली के लिए, स्पीकर ने जो निकाला, तो हमारा ये ख्याल था कि कुछ हालात के मुताबिक थोड़ा उनकी स्पीच जो है वो अच्छी मुदब्बराना होगी, बिफिटिंग टू लीडर ऑफ अपोजिशन। मैं यहाँ आपको छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ। बरतानिया के अंदर एक क्वेश्चन आवर सेशन होता है, तो मिनिस्टर लेट हो गया, इस वक्त मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा। ही वॉज लेट बाई फ्यू मिनट्स। वो हाल में आया क्योंकि क्वेश्चन आंसर उसने जवाब देने थे, तो उसने आते ही कहा कि आई एम अशेम्ड ऑफ माई सेल्फ फॉर बीइंग लेट, और आई फील सॉरी। मतलब ये कह रहे थे कि मेरे पास अल्फाज नहीं हैं कि मैं किस तरह से अपनी इस नाअहली को, मैं इनएफिशिएंसी जो मैंने बैड डिसिप्लिन का मुजाहरा किया है कि मुझे जवाब देने के लिए आना चाहिए था, वो मैं टाइम पे नहीं आ सका, किसी वजह से लेट हो गया। और जाते जाते एक दफ़ा फिर कहा, आई एक्सटेंड माई एपोलॉजीज टू द एंटायर हाउस एंड आई हेयर बाई टेंडर माई रिजिग्नेशन। पूरे हाउस ने नो नो की आवाज़ें निकाली। सर ये है कैरेक्टर, ये है लीडरशिप, ये है मेंबर्स की जो परवरिश है, जो उनकी गेटअप है, उनकी जो उनको जो सिखाया गया है, ये है। ये ब्रिटिश पार्लियामेंट, हमने भी ट्रेडिशन उन्हीं से इनहेरिट की है, लेकिन हमने कोई अच्छा काम आज तक नहीं किया। शहबाज शरीफ साहब, मुझे तो ये समझ में नहीं आती हमारे मुल्क में जो है कानून जो है वो सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस साहब बहुत एक्शन लेते रहे हैं, क्या ये जो नैब पर तनकीद की गई है, क्या ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ज़ुमरे में नहीं आती? नथिंग कैन बी डिस्कस्ड एनी केस विच इज़ इन कोर्ट, इट इज़ सब जुडाइस मैटर। ये कानून है, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ। तो जब तक हम इसके ऊपर सख्त एक्शन नहीं लेंगे, इसके ऊपर बात नहीं बनेगी। हमने कई 100 मोटो लिए हैं इसके, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के, आज को नोटिस लिए हैं सुप्रीम कोर्ट ने, वेर अ लीनियंट व्यू हैज़ बीन टेकन। इस कामों में लीनियंट व्यू नहीं होता, इस कामों में डेटरेंट पनिशमेंट इज़ नीडेड फॉर एनी वन इर्रिस्पेक्टिव हु इज़ ही। तो उस तरह से तो बात नहीं बनती। डॉलर भी बढ़ा हुआ है, खाम तेल गैस की कीमतें बढ़ाई जा चुकी हैं, और IMF का जो नेगोशिएशन है वो भी जारी है। ऊपर से FATF की हमारे ऊपर तलवार लटकी हुई है। अभी हमें 6 माह और मिल गए हैं कि हम उसको अटेंड करें। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान जो पिछली हुकूमत ने इक़दाम उठाए या नई हुकूमत उठा रही है, अपेरेंटली इट अपीयर्स कि दे आर सेटिस्फाइड विद पाकिस्तान प्रोग्रेस जो हम कर रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये जो तलवार लटकी हुई है ये ख़त्म हो जाएगी, हमारा ग्रे लिस्ट से जो है नाम निकल जाएगा। और चीफ जस्टिस साहब ने समर मुबारक साहब पे बड़ी तनकीद की है कि अरबों रुपए जो हैं पत्तों की तरह बांट दिए गए, जो उन्होंने प्रपोज़ल दिए थे। तो वो कह रहे हैं कि इसकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, फोरेंसिक ऑडिट होगा थर्ड कोल के हिसाब से क्या क्या प्रोजेक्ट, इतना मतलब पैसा जो है वो कहाँ लगा है। कंधार में आपने देखा फायरिंग हुई है इनसाइड द कॉर्नर हाउस, और उसमें सीनियर लोग जो हैं IG पुलिस और एक और भी जो हैं वो मारे गए हैं। तो इसका मतलब यह है कि वहाँ पे जो पीस है वो लुक्स टू बी ए डिस्टेंट ड्रीम। और अब देखना ये है, लेकिन जो सबसे अहम बात है जिसके ऊपर हम बात करेंगे, हमारे जो सीनियर तजियाकार और एंकर पर्सन तशरीफ़ लाया मुबशर मीर साहब, उनसे कहेंगे कि आखिर कब तक हम लोग जो है ये अपने आप को तमाशा बनाकर दुनिया में पेश करते रहेंगे, कब मैच्योरिटी आएगी। अभी बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं तहरीक इंसाफ जो है वो तहरीक इंतकाम बन चुकी है। क्या इस तरह के रिमार्क्स जो हैं वो सही है? ये सब आपने देखा होगा कि जैसे मैंने जिक्र किया पंजाब असम्बली का और कौमी असम्बली का, क्या वजह है कि हमारे यहाँ, मैं ये समझता हूँ कि हमारा जो सबसे बड़ा मसला है
وہ امپلیمنٹیشن آف رول آف لا ہے، اور کوئی مسئلہ نہیں ہے یہاں پر. اگر ہم اس کے اوپر حکومت، کوئی بھی حکومت، یہ ہے یا پچھلی ہے، جب نواز شریف شروع میں آئے تھے، پہلی حکومت بنی تھی، تو میں نے ایک مضمون لکھا تھا، تو میں نے کہا تھا اگر وہ اپنے 5 سال کے دور کے اندر، وہ اتفاق ہے کہ 5 سال کے دور پورا نہیں ہوا ان کا، کہ وہ اگر اس ملک کو رول آف لا کا تحفہ دے جائیں تو یہ اس قوم کے اوپر بہت بڑا احسان ہوگا. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بہت شکریہ بٹ صاحب، کافی آپ نے پروگرام کے انٹرو میں بہت سی چیزیں جو ہیں وہ لیبریٹ کر دی ہیں، اور کافی کلیئر آپ نے جو ہے نا ایک اپنا بھی ایک ویو دیا ہے. سب سے پہلی بات تو آپ کو پتہ ہے بٹ صاحب یہ ہے کہ جو لوگ ہمارے سیاست کر رہے ہیں وہ سیاست کو ایک بزنس کے طور پر کر رہے ہیں. یہ بات آپ سمجھیں کہ ہمیں سب کو پتہ ہے آلموسٹ کہ یہ ایک پروفیشن کے طور پر سیاست کو لیا گیا ہے. دنیا میں جو آپ نے ابھی اگزامپل دی ہے نا کہ انہوں نے ریزائن کر دیا، آپ دیکھیں کہ یہ لوگ جو ترقی یافتہ جن کو ہم کہہ رہے ہیں یا فرسٹ ورلڈ کہتے ہیں جن کو، وہاں پہ جو ہے نا یہ ٹھیک ہے بہت سے لوگ بار بار بھی وہاں پہ پارلیمنٹ میں آتے ہیں، لیکن جو ایک پروفیشن ہوتا ہے نا، سیاست ایک پروفیشن نہیں ہے. سیاست ایک خدمت کے طور پر ہے، اور آپ ایک سرٹن ٹائم کے لیے اس میں آتے ہیں، عوام کی خدمت کرتے ہیں، اپنی ریاست کی خدمت کرتے ہیں، اپنے ملک کی خدمت کرتے ہیں، لیکن آپ کا ایک پراپر پروفیشن ہوتا ہے، خواہ آپ وہ لائر ہیں، انجینئر ہیں، ڈاکٹر ہیں، یا آپ کوئی اور آپ کے پاس شعبہ ہے، کوئی ٹیکنیکل ہے، کچھ ہے. لیکن سیاست کو جو لوگ یہ کرتے ہیں کہ، اور خاص طور پہ جو ہمارے فیملیز بنی ہیں، سیاست کی فیملیز، اس میں کیا ہے جی کہ یہ بچہ جو ہے یہ کس نوعیت کا ہے، یہ کاروبار سنبھال سکتا ہے، یہ سیاست کر سکتا ہے، یہ اس کو کسی فلاں جگہ پہ بٹھایا جائے گا، پھر اس کے بعد پوری ہیرارکی. میرا نہیں خیال کہ جو اس طرح کے جو فیملیز ہیں، خواہ وہ حکومت میں ہیں یا اپوزیشن میں ہیں یا کسی نہ کسی انداز سے پاور گین کرتے ہیں، ان کا سیاست جو ہے پیشن نہیں ہے، پروفیشن ہے. اور جب پروفیشن کے طور پر آپ لیتے ہیں تو آپ، میرا خیال ہے کہ اس سے آپ کمائی کرنا چاہتے ہیں، اس کے تھرو آپ پاور گریب جو کرتے ہیں اس سے آپ مال بنانا چاہتے ہیں. پھر آپ سیاست میں جب آپ الیکشن انتخابی سیاست میں آتے ہیں تو انتخابی سیاست میں آپ طے کرتے ہیں کہ مجھے اتنا پیسہ خرچ کرنا ہے، ٹکٹ پہ خرچ کرنا ہے، ٹکٹیں بکتی ہیں، پھر اس کے بعد آپ کی جو ہیں وہ سیٹیں بکتی ہیں، پھر آپ الیکشن کا پورا وہ سسٹم چلاتے ہیں. ویسے تو یہاں ہر چیز ہی بکتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن جن لوگوں کی ہم بات کر رہے ہیں ان کا یہی ہوتا ہے، پھر وہ اپنی پلس مائنس 4-5 سال میں جو انہوں نے کرنا ہے وہ کرنا ہے. تو لہٰذا وہ اپنے انٹرسٹ کے اوپر یہ ساری کاروائی کر رہے ہوتے ہیں. ہاں انہوں نے آڑ جو لینی ہے وہ آڑ یہی لینی ہے کہ جی یہ ہو گیا، معطل کر دیا گیا، لیکن اب شور مچا دو، اب فلاں ہو گیا، یہ کر دو. تو وہ میرا خیال ہے کہ جو ابھی جو جتنے لوگ ہیں ان میں سے میکسیمم تعداد جو ہے، میکسیمم تعداد اسی ٹریڈ کے لوگوں کی ہے. لہٰذا وہ پنجاب اسمبلی اس کا تو مطلب وہ سندھ اسمبلی ہو، میر صاحب آپ نے فلانی اسمبلی ہو، بالکل آپ نے صحیح بات کی ہے کہ سیاست کو ایک بزنس کے طور پر اپنایا گیا ہے. تو یہ بزنس تو نہیں ہے، یہ تو جیسے خدمت، عوامی خدمت ہے. اگر تو دیکھیں جو انتخابی سیاست کا یہاں پہ سسٹم ڈیولپ ہو گیا ہے، اس میں اگر آپ نے اصلاحات نہ کیا، آپ کو یاد ہے کہ لاسٹ اسمبلی نے انتخابی اصلاحات کے اوپر ایک کمیٹی بنائی تھی، اسحاق ڈار صاحب اس کے چیئرمین تھے، اور وہ 3 سال تک انتخابی سیاست کی جو ہوئی. نہیں میر صاحب، جنہوں نے کام کرنا ہوتا ہے نا وہ ایک دن میں بیٹھ کے سارا کچھ طے کر کے اناؤنس کر دیتے ہیں. جب آپ کمیٹی بٹھاتے ہیں نا، اس کا مطلب ہے کہ آپ معاملے کو نا ختم کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں 2 چیزیں ہیں بٹ صاحب، سب سے اہم 2 چیزیں ہیں کہ مثلا آپ نے انتخابی سیاست میں یہ کرنا ہے جی کہ بہت زیادہ دولت خرچ کرنی نہ پڑے الیکشن لڑنے کے لیے، اور بہتر لوگ سیاست کرنے کے لیے تبھی آئیں گے نا. مجھے آپ چیز بتائیں، آپ ہمت کر سکتے ہیں الیکشن لڑنے کی؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ٹھیک ہے، ہم تو خیر سوچ بھی نہیں سکتے. کیا ہے کہ جی ہم تو کونسلر کا الیکشن بھی نہیں سوچ سکتے. کیا وجہ ہے کہ ہم حساب لگائیں گے جی اتنے لاکھ اتنے کروڑ روپے. ویسے بھی تو میر صاحب یہاں پہ اس ملک میں موروثی سیاست سے تو آپ کی میں اسی کی طرف آ رہا ہوں کہ بٹ صاحب جو اصلاحات کی بات ہوئی تھی تو کم از کم یہ ہے کہ اب دیکھیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جب نہیں آئی تھی، جب وہ اپوزیشن میں تھے، تو یہ خود اس چیز کو کہتے تھے کہ ہم موروثی سیاست اس ملک کے لیے خطرناک ہے. تو ابھی آپ میرا خیال ہے کہ اگر انہیں موقع مل گیا ہے سیاست اپنی حکومت بنا کے اب زہر بیٹھے، تو میرا خیال ہے کہ اگر یہ ابھی ایک کمیٹی بنی ہے
کہ جو دھاندلی کی اوپر جو ہے وہ تحقیقات کرے گی. جی ہاں بالکل. آپ کو پتا ہے وہ وزیر دفاع ہمارے جو ہیں پرویز خٹک صاحب, وہ 2-3 سال کمیٹی چلتی رہے گی. اچھا سنیں, اس کی بات سنیں. اگر اسی کمیٹی کو یہ مینڈیٹ بھی دے دیا جائے بٹ صاحب کہ یہ اچھا انتخابی سیاست میں جو دھاندلی کی وجوہات ہیں ان کو ختم کرنے کے اوپر یہ اصلاحات بھی لے آئے, تو میرا خیال ہے زیادہ بہتر ہوگا, نمبر 1. لیکن نمبر 2 یہ ہے کہ وہ خود بہت بڑی مورل گراؤنڈ پہ نہیں کھڑے ہوئے. اصلاح کے لیے سر 2/3 میجارٹی چاہیے. نہیں وہ بھی بات کی بات ہے. دیکھیں کمیٹی نے کم از کم سجیسٹ کرنا ہے نا, وہ مشترکہ کمیٹی ہے, اس میں ساری پارٹیاں ہیں نا, سینٹ بھی ہے اور قومی اسمبلی ہے. 30 لوگ ہیں, 20 جو ہیں وہ قومی اسمبلی کے ہیں, 10 سینٹ کے ہیں اور تمام پارٹیوں کی نمائندگی ہے. اگر انہوں نے جو چیز سجیسٹ کرنی ہے اس کا مطلب ہے ساری پارلیمنٹ نے مل کے اسے پاس کرنا ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ وہ خود ہائی مورل گراؤنڈ پہ اس لیے نہیں ہے کہ موروثی سیاست ہی کی آگے چل بات کریں کہ جی موروثی سیاست کو کم کریں. تو ماشاءاللہ پرویز خٹک صاحب کی فیملی کے بہت سے فیملی ممبر جو ہیں لسٹ آئی تھی 6-7 لوگ ہیں. 6-7 لوگ. تو لہٰذا یہ سب سے پہلے تو میرا خیال ہے پی ٹی آئی جو ایک بڑی کنٹریبیوشن کر سکتی ہے اس ملک کی سیاست کے اندر کہ وہ خود موروثی سیاست کے خلاف ہے اور کرپشن کے خلاف ہے. ان 2 چیزوں کو اگر کم کرنا چاہتے ہیں تو انتخابی سیاست میں پیسے کے عمل دخل کو کم سے کم کرنے کے اوپر کام کرنا چاہیے. ابھی مجھے ایک چیز بتائیں بٹ صاحب, ابھی آپ کے ملک کے اندر ضمنی الیکشن ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور ابھی کچھ سیٹوں کا رہتا بھی ہے, کراچی میں دوبارہ ایک اور بھی ہونا ہے. کیا اب اس ملک میں اتنی عیاشی ہو سکتی ہے کہ آپ ایک الیکشن لڑیں پھر اس کے بعد ایک اور الیکشن اس ملک کو دے دیا جائے؟ یہیں سے ہم بات کو آگے بڑھائیں گے. ابھی وقت ہوا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا, بریک کے بعد ہم پھر آتے ہیں اور یہیں سے جہاں سے سلسلہ توڑا چلیں گے. یہ بڑا آپ نے انٹرسٹنگ پوائنٹ ریز کیا ہے. اصل میں ہونا تو یہ چاہیے کہ ایک آدمی جو ہے وہ ایک جگہ سے الیکشن لڑے, وہ 5 جگہ 6-10 جگہ 2 جگہ سے نہیں لڑنا چاہیے. بالکل یہی. لیٹس ہیو بریک. حالات بدلنے کا وعدہ. انشاءاللہ پاکستان کو اگلے 10 سالوں میں ہم ایشین ٹائیگر بنا سکتے ہیں. غریبوں کی حالت بہتر کرنے کا عزم. رشوت اور کرپشن کا خاتمہ. میرٹ پر ہوگا ہر کام. انصاف پر مبنی معاشرے کا قیام. یہ ہے ہم سب کا خواب, یقیناً بنے گا نیا پاکستان. یہ ہے ٹائم اصل پاکستانی بننے کا, یہ ہے ٹائم نیا پاکستان بنانے کا. اتنی بڑی ایڈمیشن فی؟ چھوڑیں پاپا, میں کسی چھوٹے کالج میں پڑھ لوں گا. ہزاروں میں شارٹ لسٹ ہوا ہے اور کہتا ہے چھوڑیں پاپا. جب اپنوں نے ہاتھ بڑھایا, بینک میں رکھوا دے, کام آ جائے گا. جب پیسے ہوں گے نکلوا لیں گے. دل کی امیدوں کو جینا سکھایا. نیشنل بینک کیش اینڈ گولڈ دے رہا ہے آپ کو سونے کے عوض آسان قرضے کی سہولت, تاکہ آپ اپنا سرمایہ بیچے بغیر حاصل کر سکیں قرضہ نہایت آسان شرائط پر. نیشنل بینک آف پاکستان, قوم کا اپنا بینک.